साहिवाल में टोल प्लाजा के करीब मशकूक मुकाबला, गाड़ी में सवार 13 साला बच्ची और खातून समेत 4 अफराद जां बहक, 2 बच्चे जख्मी। बुरासा DHQ पहुंच गए, वाके के खिलाफ एहतजाज। लाहौर में फिरोजपुर रोड पर भी मुजाहिरा, मेट्रो बस सर्विस मुअत्तल, ट्रैफिक जैम। साहिवाल में मारे जाने वाले दाइश के दहशतगर्द थे, यूसुफ रजा गिलानी के बेटे और अमरीकी शहरी के अगवा में भी मुलव्वस थे। अब्दुल रहमान और शाहिद जब्बार समेत 3 फरार हो गए। खुदकुश जैकेट्स, दस्ती बम और असलहा भी बरामद, CTD का दावा। उधर कौन कौन मारा गया था? पापा, मम्मा, चाचा की शादी के लिए लाहौर से बूरेवाला जा रहे थे। पापा ने कहा पैसे ले लो, गोलियां मत मारो। उन्होंने फिर भी फायरिंग कर दी। मामा और बहन भी जांबहक हो गईं। जख्मी बच्चे का बयान, कार सवारों ने मुजाहिमत नहीं की, ऐनी शाहिदीन का मौका। साहिवाल में CTD के हाथों मारे गए खलील की वालिदा सदमे से दम तोड़ गईं। घर में सफे मातम, दहशतगर्द नहीं। मकतूल खलील की चुंगी अमर सद्दू में परचून की दुकान है, भाई की गुफ्तगू। हम नहायत शरीफ आदमी है, हमारा कारोबार एक छोटा सा कारोबार है। क्या करते हैं कारोबार? वो उनकी परचून की दुकान है। कहाँ पे? ये चुंगी अमर सद्दू यूब रोड पे। वालदा की डेथ कब हुई शरीफ साहब? अभी फोन आया, अभी फोन आया, अभी फोन आया। लाहौर में वालदा की डेथ हो गई है। सदमे की वजह से? सदमे की वजह से उनकी डेथ हो गई है। मेहर किराना स्टोर वाले इन्होंने तकरीबन 30-35 साल तो स्टोर बनाया है ना। ताजर ने हर बंदा जानता, हर बच्चा जानता, कोई बंदा ये नहीं कह सकता कि दहशत गर्द ने। शरीफ आदमी अपनी शादी से जा रहे ने, बच्चे नाल लेके उन्हें तो फायरिंग करके दे के आ जाता कि दहशत गर्द ने। दहशत गर्द थे तो ये पब्लिक ऐसे निकलती है, ये सब जानने वाले, उनके पास सौदा लेने आए थे, मोहल्ले में एक दूसरे के साथ जाना आना था। खलील और अहले खाना 35 साल से मोहल्ले में रिहाइश पजीर, सब जानते हैं वो दहशत गर्द नहीं। शरीफ लोग थे, बेगुनाह मारा गया, अहले मोहल्ला का मौके। CTD के बदलते बयानात, मामला मशकूक, गाड़ी रुक गई थी तो गोलियां क्यों चलाई गईं? अहलकार लाशें छोड़कर क्यों चले गए? क्या 13 साला अरीबा भी दहशतगर्द थी? सवालात ने सर उठा लिया। साहिवाल वाकया, IG पंजाब ने तहकीकात के लिए JIT बना दी। DIG जुल्फिकार हमीद सरबराह होंगे, ISI, MI और IB के अफसर भी शामिल। टीम 3 रोज में अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने साहिवाल मुकाबले का नोटिस ले लिया है। दहशतगर्दों ने हलाक अफराद को ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल किया। फवाद चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू, वज़ीर-ए-आला पंजाब का वाकये पर जवाब देने से गुरेज। मैं ट्रंप को पाकिस्तान में आता हुआ देख रहा हूँ। इमरान खान इज दी ओनली ऑप्शन। NRO जो है, मैंने किसी को मांगते देखा नहीं, सुना नहीं, एक ही आदमी को देखा और सुना है, उसका नाम है शहबाज शरीफ। शहबाज शरीफ ने कहा और कब किससे NRO मांगा है, वो कई बार बात। मैं इतना भोला नहीं, उसको पता है कि ये मैं नहीं बता सकता। शहबाज शरीफ के NRO मांगने का दावा, बिलावल को अगर सियासत करनी है तो भुट्टो बनना पड़ेगा, जरदारी नहीं। काफ लीग साथ नहीं छोड़ेगी, शेख रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जयाले और मतवाले फौजी अदालतों की हिमायत करेंगे, वफाकी वजीर की पेशकश। नून लीग फौज को वोट देगी जी, फौजी अदालतों को? ऐसे ही आपका जो अभी कह रहे हैं, बयान दे रहे हैं, ये फड़फड़ाते हैं, अपना साइज में इजाफा करते हैं। आप भी यहाँ हैं, मैं भी यहाँ हूँ, उन्हें कहें कैमरे। 18वीं तरमीम के खात्मे के लिए कोई कदम नहीं उठाने देंगे, वफाकी हुकूमत काम के बजाय साजिशों में लगी है, घबराने वाले नहीं हैं। मुकदमा सुप्रीम कोर्ट लेकर जाएंगे, मुशीर तलासिन, मुर्तजा वहाब की मीडिया से गुफ्तगू। सियासत
تحریک انصاف اور قاف لیگ میں انبن، عثمان بزدار پرویز الہی کو منانے میں ناکام، صوبائی وزیر کے استعفے کا معاملہ جوں کا توں، مرکز اور پنجاب میں دو دو وزارتیں دینے کے وعدے پر بھی عمل نہیں ہوا، اسپیکر پنجاب اسمبلی کا شکوہ، یہ تو پتہ ہی نہیں وزیر اعلیٰ کا بھول پن۔ وزیر اعظم ہاؤس کا چوہدری برادران سے رابطہ، تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی، 24 گھنٹے میں عمران خان کی قاف لیگ کے رہنماؤں سے ملاقات متوقع۔ حکومت کے لیے نئی مشکل، قاف لیگ کے بعد ایک اور اتحادی جماعت ٹف ٹائم دینے کو تیار، بلوچستان عوامی پارٹی نے بھی ایک اور وزارت مانگ لی، زبیدہ جلال کا قلمدان تبدیل کرنے کا بھی مطالبہ۔ علیمہ خان رجسٹرڈ کمپنی کی سی ای او، دو بیٹے ڈائریکٹر، 2016 میں 18,27,000 روپے سے زائد ٹیکس ادا کی، وزیر اعظم کی بہن نے خود بھی 1,30,000 روپے ٹیکس ادا کیا، دستاویز میں تصدیق۔ علیمہ خان نے زکات کے پیسے چوری کر کے کئی ممالک میں اپارٹمنٹس بنائے، اصل مالک عمران خان ہیں، عابد شیر علی کے الزامات، نیو جرسی سے نئی ویڈیو جاری، سپریم کورٹ سے جے آئی ٹی بنانے کی درخواست۔ پرویز مشرف کی چک شہزاد فارم ہاؤس کے لیے تجاوزات، سابق صدر نے استثنا مانگ لیا، سیکیورٹی کے لیے تعمیرات کی آمدنی کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، اکاؤنٹس منجمد ہیں، رقم واپس کریں تو ادائیگی کر دوں گا، سی ڈی اے کو خط میں موقف۔ پیراگون ہاؤسنگ سکینڈل کی تحقیقات، سعد رفیق اور سلمان رفیق کا مزید 7 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور، لاہور کی احتساب عدالت کا خواجہ برادران کو 26 جنوری کو پیش ہونے کا حکم۔ یہ کہنا کہ ملٹری کورٹ جو ہے وہ یا آرمی کی خواہش ہے یا صرف ایک ادارے کی خواہش ہے، تو ایسی بات نہیں ہے، اس نے ایک خوف طاری کیا ہے ان ٹیررسٹ پہ، ان تنظیموں پہ، ان کے ہینڈلرز پہ، کہ اب جسٹس ہوتا ہے اور اس میں سزا ملتی ہے اور اس کی جو ہے وہ ایک افیکٹ سے ٹیررزم میں بھی کمی آئی ہے۔ اگر پارلیمنٹ ڈیسائیڈ کر کے یہ ریسپانسبلٹی ملٹری کورٹس کو جاری رکھنے کے آدمی کو دیتی ہے تو آرمی آرڈرز کے مطابق کام کرے گی۔ اٹ ہیز ٹو بی اے پولیٹیکل کنسنس۔ ملٹری کورٹس خواہش نہیں، قومی ضرورت تھی، ان عدالتوں نے دہشت گردوں پر خوف طاری کیا، فوجی عدالتوں کو قائم اتفاق رائے کرنا ہوگا، پارلیمنٹ نے کہا تو فوجی عدالتیں کام جاری رکھیں گی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کی دنیا کامران خان کے ساتھ میں گفتگو۔ 4 سال میں ہمارے پاس 717 کیسز آئے، 646 کیسز جو ہیں وہ فائنلائز کیے، ان میں سے 345 کو ڈیتھ پینلٹی ہوئی اور صرف 56 ایگزیکیوٹ ہوئے۔ آرمی چیف ایک ڈیتھ پینلٹی کو کنفرم کرتے ہیں تو اس کے بعد انٹرنلی ود ان 40 ڈیز جس کو ڈیتھ اناؤنس ہوئی ہے وہ ملٹری اپلیٹ کورٹ میں اپیل کرتا ہے۔ 4 سال میں 646 کیسز کے فیصلے، فوجی عدالتوں نے 345 مجرموں کو سزائے موت سنائی، 56 کو پھانسی ہوئی، لاپتا افراد کا ملٹری کورٹ سے تعلق نہیں ہے، میجر جنرل آصف غفور کی گفتگو۔ سی پیک پر پاکستان اور چین میں کوئی اختلاف نہیں، کسی کو شک ہے تو ذہن سے نکال دے، باہمی تعلقات نئی حدوں کو چھونے والے ہیں، عمل کے لیے انٹرا افغان ڈائیلاگ ضروری ہے، شاہ محمود کی دنیا کامران خان کے ساتھ میں گفتگو۔ گیس بحران سے نمٹنے کی تیاریاں، ایل این جی کے 2 بحری جہاز کراچی ساحل پر پہنچ گئے، وفاقی وزیر علی زیدی کی ملکی تاریخ میں پہلی بار بیعت وقت 2 جہاز لنگر انداز کروانے پر پورٹ قاسم اتھارٹی کی انتظامیہ کو مبارکباد۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا کا کوئی ٹویٹر اکاؤنٹ نہیں ہے، ترجمان سپریم کورٹ کی وضاحت، ایف آئی اے جعلی اکاؤنٹ بنانے والوں کے خلاف کارروائی کرے، چیف جسٹس کا حکم۔ کراچی میں قبضہ مافیا کے خلاف ایکشن، ہل پارک سمیت ڈسٹرکٹ ساؤتھ اور ویسٹ میں تجاوزات کے خلاف آپریشن، غیر قانونی ریسٹورینٹ، شادی ہالز اور دیگر تعمیرات مسمار۔
मैरीटाइम सरहदों की दिफा से लेकर गहरे समंदरों में इंसानी मदद तक, कौमी असासों की हिफाजत से लेकर इलाकाई इश्तराक तक पाक बहरिया हमेशा पेश पेश रही है। पाक बहरिया कसीरुल कौमी मश्क अमन का इनकार 2007 से कर रही है। पाक बहरिया की कसीरुल कौमी अमन मशकों की तैयारियां, फरवरी में 40 ममालिक की अफवाज अमन के लिए मुत्तहिद के नस्बुलैन के साथ शिरकत करेंगी। इश्क ने पहले निकम्मा और फिर अंधा कर दिया। गुजरांवाला में आशिक ने महबूब से मिलने की जल्दी में 5 अफराद को गाड़ी तले कुचल दिया। शहरियों के हाथों पिटाई, इश्क का भूत उतार कर पुलिस के हवाले कर दिया। मारूफ अदाकार गुलाब चांदी और नवाब शाह में सुपुर्द खाक, नमाज जनाजा में फनकारों और शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। यूरोप में बर्फ का तूफान, ऑस्ट्रेलिया वाले गर्मी से परेशान, दर्जा हरारत 50 डिग्री पर, 80 साल रिकॉर्ड टूट गया, सड़कें पिघलने लगी। न्यू साउथ वेल्स में 60 मकामात पर आग लग गई। इंटरनेट सार्फिन की प्राइवेसी पर सबसे बड़ा हमला, हैकर्स ने 1 अरब 16 करोड़ से जायद ईमेल एड्रेस और पासवर्ड चोरी करके ऑनलाइन पोस्ट कर दिए। मैक्सिको में पाइपलाइन से लीक होने वाला तेल इकट्ठा करते हुए धमाका, आग लगने से 21 अफराद हलाक, 70 से जायद जख्मी। शायरी, ड्रामा नवीसी और कॉलम निगारी में मुनफरिद अंदाज, इंसान दोस्त मुन्नू भाई की पहली बरसी, तहरीरों की शायस्तगी और ताजगी आज भी बरकरार। नहीं बल्कि 2 बच्चे जख्मी भी हुए हैं। ये खानदान शादी पर लाहौर से बूरेवाला जा रहा था, जाम बहक होने वाले खलील की वालिदा भी सदमे से दम तोड़ गई हैं। अफसोसनाक वाकया पेश आया टोल प्लाजा के करीब साहिवाल का ये मकाम, कि जहां पर काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट का ये बताना है कि 16 जनवरी के फैसलाबाद ऑपरेशन के तनाजुर में ही ये कार्रवाई की गई है। लेकिन बहरहाल इससे मुतालिक बहुत सारे सवाल मौजूद हैं। इस गाड़ी में 2 मर्द, 1 खातून और 3 बच्चे सवार थे, जिसमें से 1 बच्ची, 13 साल बच्ची अरीबा दम तोड़ गई है। पुलिस रिफॉर्म से मुतालिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े दावे तबादले, क्या इस दिन के लिए, क्या ऐसे वाकयात के लिए रिफॉर्म्स की बात की जा रही थी, शहरी ये सवाल पूछते नजर आ रहे हैं। चुंगी अमर सिद्धू का ये रिहायशी जो कि लाहौर से बुरेवाला जा रहा था, जिसे कत्ल कर दिया गया, मुबैगिरा मशकूक पुलिस मुकाबला, जिससे मुतालिक मुख्तलिफ बयानात दिए जा रहे हैं डिपार्टमेंट्स की जानिब से, अलबत्ता एक JIT भी तश्कील दे दी गई है इस सारे मामले को इन डेप्थ इन्वेस्टिगेट करने के। साहिवाल में नेशनल हाईवे पर टोल प्लाजा के करीब मशकूक मुकाबला, CTD अहलकारों की मुबैना फायरिंग, कार में सवार खातून और बच्ची समेत 4 अफराद जाम बहक, 2 बच्चे जख्मी, जख्मियों को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल साहिवाल मुंतकिल कर दिया गया। एनी शाहिदीन के मुताबिक गाड़ी में मौजूद अफराद ने कोई मुजाहमत नहीं की, जबकि गाड़ी में मौजूद अफराद के पास असलहा भी नहीं था। भाई जान, एक औरत है तकरीबन 40 साल की उम्र होनी लगभग, दूसरी बच्ची जी उम्र होनी है तकरीबन 13 साल, ते दो बंदे ने उन्होंने गोली उन्हें चलाई है, उन्होंने मार दिया। आ रही थी लाहौर की तरफों गाड़ी, आ रही थी कोरे गाड़ी थी, मगरों अलीट वाली गाड़ी आई है, उन्हें फायरिंग की है, फायरिंग करके 2 औरतें 2 बंदे उन्हें मार दिए, कोई मुजामत नहीं की थी, ऐसी कोई नहीं देखी उन्होंने मुजामत। कार सवार फैमिली लाहौर से शादी पर बुरेवाला जा रही थी, अस्पताल में जेर इलाज जख्मी बच्चों ने बताया कि जाँ बहक होने वालों में उसका वालिद खलील, माँ, 13 साल बहन अरीबा और वालिद का दोस्त शामिल थे। मकतूल खलील अहलकारों को फायरिंग से मना भी करता रहा। बेटे आप किधर जा रहे थे? गांव। कौन से गांव? बुरे वाला गांव। आपके पापा खलील थे, आपकी मम्मा का क्या नाम? नबीला। नबीला, और कौन था? पापा का दोस्त। क्या नाम उसका? मौलवी कहते हैं। आपकी बहन कौन थी, बड़ी थी? रीबा। रीबा, और आप जब इधर पहुंचे हो तो क्या हुआ?
اور پہلے کون میں کیا آیا تھا ڈالا ان لوگوں میں فرینڈ کی پاپا نے کہا پیسے لے لو میں معاف کر دو فرینڈ نہ کروں میں نے بال سنے لو میں نے فرینڈ نہیں کیا جاں بہا خلیل کی چنگی امر سدھو میں پرچون کی دکان ہے موت کی خبر سن کر اس کی والدہ صدمے سے دم توڑ گئی غم سے نڈھال مقتول خلیل کا بھائی میڈیا سے گفتگو میں پھٹ پڑا کہا خاندان کا دہشت گردوں سے کوئی تعلق نہیں ہم نہایت شریف آدمی ہیں ہمارا کاروبار ایک چھوٹا سا کاروبار ہے کیا کرتے ہیں کاروبار وہ ان کی پرچون کی دکان ہے کہاں پہ یہ چنگی امر سدھو یوب روڈ پہ والدہ کی ڈیتھ کب ہوئی جلیل صاحب ابھی فون آیا ابھی فون آیا ابھی فون آیا لاہور میں صدمے کی وجہ سے اطلاع پر ورثا ڈی ایچ کیو اسپتال ساہیوال پہنچ گئے اور واقعے کے خلاف احتجاج کیا مشتعل ورثا نے فیصل آباد روڈ کو دونوں اطراف سے بند کر دیا ادھر سی ٹی ڈی حکام نے دعویٰ کیا کہ دوپہر 12 بجے ساہیوال ٹول پلازا کے قریب کار اور موٹر سائیکل کو روکنے کی کوشش کی تو کار سواروں نے فائرنگ کر دی جوابی کارروائی میں 2 خواتین سمیت 4 مبینہ دہشت گرد مارے گئے جبکہ 3 فرار ہو گئے سی ٹی ڈی ترجمان کے مطابق ملزم اپنے اہل خانہ کے ساتھ بڑی کارروائی کے لیے فیملی کو ڈھال کے طور پر استعمال کر رہا تھا ترجمان نے مبینہ دہشت گردوں کے قبضے سے خودکش جیکٹس دھماکہ خیز مواد اور اسلحہ برامد کرنے کا دعویٰ بھی کیا ترجمان نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ 4 مبینہ دہشت گرد اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے جن میں داعش کا ایک مبینہ کمانڈر بھی شامل تھا گاڑی کا نمبر LEA 6683 ہے جو عظمت لیاقت نامی شخص کے نام پر رجسٹرڈ ہے عینی شاہدین کے مطابق گاڑی کی نمبر پلیٹ بھی سی ٹی ڈی اہلکار اتار کر لے گئے سی ٹی ڈی نے فرار ہونے والے 3 میں سے 2 مبینہ دہشت گردوں عبد الرحمان اور محمد شاہد کی تصویریں بھی جاری کر دیں اور دعویٰ کیا ہے کہ ان کا نام ریڈ بک میں موجود ہے سے جو ساہیوال میں موجود ہیں اس وقت نوید تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کیجیے گا کیا صورتحال ہے ڈیڈ باڈیز ان کے حوالے کی گئی ہیں یا نہیں کی گئیں سلسلہ جوں کا توں ہے وہاں پہ جو ان کے وکٹمز ہیں ان کے بھائی ہیں ان کے عزیز و قارب ہیں جو شادی پر خوشی کے موقع پر جا رہے تھے اور بدقسمتی سے وہ تمام خاندان بورے والا سے ابھی واپس ڈی ایچ کیو ہاسپٹل ساہیوال پہنچ چکے ہیں احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں ساہیوال فیصل آباد روڈ بلاک کر رکھا انہوں نے یہاں پر کوئی بڑا ہائی آفیشیل نہیں ان کے ساتھ مذاکرہ کے لیے پہنچے نہ ہی ڈیڈ باڈیز یہاں پر لائی گئی ہیں ڈی ایچ کیو ہاسپٹل میں ابھی تک اس بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا نہ ہی کسی سے اس سلسلے میں بات ہو پا رہی ہے نہ ہی کوئی اس سلسلے میں اپنا موقف دینے کے لیے تیار ہے ہائی آفیشیل سے ہماری بات کرنے کے متعدد بار ہم نے کوشش کی اس سلسلے میں کہ ڈیڈ باڈیز کہاں پہ ہیں کب لائی جائیں گی لیکن اس بارے میں نہ تو ہاسپٹل انتظامیہ کچھ بتانے کے موڈ میں ہے اور نہ ہی کوئی انتظامیہ اچھا نوید یہ کہیے گا کہ جس جگہ پر یہ کارروائی ہوئی ہے وہاں معمول کے مطابق ناکہ ہوتا ہے یا خاص طور پر آج یہ ناکہ موجود تھا اور اگر اس کو سی ٹی ڈی کے مطابق یہ دہشت گردوں کے خلاف کوئی کارروائی تھی تو یہاں اس آپریشن کو لیڈ کرنے کے لیے کون پولیس آفیسر موجود تھا جی بالکل یہ نہ یہاں پر کوئی ناکہ ہوتا ہے یہ ساہیوال اکاڑا ٹول پلازا سے تقریباً 2 کلومیٹر کے فاصلے پر بجانب ملتان کے راستے کے نزدیک ایک جگہ قادر آباد ہے اس جگہ کے مقام پر یہ واقعہ پیش آیا اور وہاں پر پیچھے سے چیز کرتی ہوئی یہ گاڑیاں آئی ہیں سی ٹی ڈی کی بغیر نمبر پلیٹ کی گاڑیاں تھیں یہ گاڑی اپنے معمول کے مطابق جا رہی تھی کہ وہاں سے یعنی شاہدین کا یہ کہنا تھا کہ گاڑی کے پہلے ٹائر پریس کیے گئے جب گاڑی فٹ پاتھ کے ساتھ ٹکرائی ہے تو اس کے بعد گاڑی کے اوپر کھڑے ہو کے پولیس اہلکاروں نے اندھا دھند فائرنگ کی ہے تو اس موقع پہ یعنی شاہدین کے مطابق گاڑی پر فائرنگ کی گئی ہے ہمارے ساتھ ہی موجود ہے نویل اس مشکوک مقابلے کے رد عمل کے طور پر جاں بحق افراد کے اہل خانہ احتجاج بھی کر رہے ہیں پھر اس پر روڈ کو بلاک کر دیا گیا ہے جہاں پر ٹریفک کی روانی بھی شدید متاثر ہوئی ہے اسی بارے میں مزید جان لیتے ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف لاہور ارسلان رفیق بھٹی ارسلان بتائے گا اس وقت کیا تازہ ترین صورتحال ہے ٹریفک کی اور مظاہرین کا کیا کہنا ہے جی پہلے میں مظاہرین کی کہ میں جس جگہ پہ موجود ہوں یہاں سے تقریباً کوئی 20-25 فٹ کے فاصلے پہ میرے بائیں جانب جو ہے ان کا گھر ہے یہاں پہ وہ جنرل سٹور ہے مہر جنرل سٹور جو خاصے علاقے کا بڑا جنرل سٹور سمجھا جاتا ہے اور ان لوگوں کا جو اہل یہاں پہ جو ان کے اہل علاقہ ہیں یا اہل محلہ ہیں یا جو ان کے دوست ہیں ان کا یہی کہنا تھا کہ شریف لوگ تھے ان کا کوئی ایسا تعلق نہیں تھا جس کو وہ مشکوک قرار دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ سراسر زیادتی کی ہے اور جو ٹریفک کی بات آپ نے کی ہے ظاہر ہے فیروز پور روڈ جو ہے وہ تو بند ہی ہے کافی دیر سے میں اس وقت ان کے جو گھر کی بالکل ساتھ سڑک ہے اس پہ موجود تھا یہاں پر بڑی دیر سے جو ٹریفک تھی وہ بند ہے ابھی کوئی اکا دکا جو ہے گاڑی وہ گزرنے دے جا رہے ہیں جن کو مسئلہ ہے یا جنہوں نے کوئی
अद्वियात लेने जानी है या कोई अस्पताल का या मरीज़ जो है उसको गुजरने दिया जा रहा है, लेकिन बाकी जो ट्रैफिक के हालात हैं यहाँ पे खासे ख़राब हैं। चूँकि ज़ाहिर है अहले इलाका का ये कहना है कि हमारा किसी से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हमें इंसाफ ज़रूर दें। और ये ट्रैफिक का जो निज़ाम है ये तकरीबन 2 से 2.5 घंटे हो गए यहाँ पर जो है लंबी मीलों लंबी कतारें जो हैं वो लगी हुई हैं फिरोजपुर रोड की जानेब, पोर्ट लखपत की जानेब, और इसी तरह जो कलमा चौक है वहाँ से जो है असल में ट्रैफिक जो है ब्लॉक होना शुरू हुई है और आगे वक्फे से जो है वो ट्रैफिक की जूझूँ रुकती चली गई है, तो कतारें ज़ाहिर है लग गई हैं। अब अहले इलाका जो है वो सरापा एहतजाज है, उनका यही कहना है कि अभी तक किसी पुलिस अफसर ने किसी जानिब से भी किसी जो है सरकारी हुकूमती अहदेदार ने किसी वजीर ने किसी ने कोई इलाका जो यहाँ पे जो है नुमाइंदे हैं हुकूमती और यहाँ पर जो है इलेक्टेड नुमाइंदे हैं उन्होंने भी रब्ता इनसे नहीं किया, ना ही उनको कोई यहाँ पे पुरसा देने आया है। उस हवाले से वो खासे मुश्तहिल हैं, उनका यही कहना है कि वो मौजूद हैं जब तक कि उनको इस बात की यकीनदानी नहीं कराई जाती कि जो लोग यहाँ पर मारे गए हैं जिनको मुबैना पुलिस मुकाबले में एक इंतहाई मशकूक पुलिस मुकाबले में जो मारा है उनके इंसाफ के लिए वो कुछ हमें यकीनदानी नहीं कराते तो हम यहाँ सड़क पर ही मौजूद रहेंगे। बहरहाल इस वक्त पूरा इलाका जो है वो सोग में डूबा हुआ है, यहाँ मेरे पीछे जो है ये दुकानें सारी बंद हैं, कोई दुकान यहाँ पे पहले सारी खुली थी, आज सुबह मामूल के मुताबिक यहाँ पर कारोबार हुआ और तमाम की तमाम जो मार्केट है वो उन्होंने बंद कर दी, छोटी बड़ी तमाम मार्केटें जो है यहाँ पे इस वक्त बंद है और यहाँ पर एक शोक का आलम है और हर आंख जो है वो यही अश्क पार है और वो यही बता रही है कि ये जो काम हुआ है ये गलत इंतहाई गलत बल्कि हुआ है और इसका जो है कुछ ना कुछ अजाला जरूर होना चाहिए। जारी रहेगा। बहुत शुक्रिया अरसलान रफीक भट्टी और नवीद गनी हमें अपडेट कर रहे थे। साहिवाल के वाकये में मुबैना तौर पर मारे गए लोगों के मोहल्लेदारों का भी मौकिफ सामने आया है। उनका कहना है कि वो इस इलाके में 30-35 साल से रह रहे थे, लोगों का उनके घर आना जाना था, उनकी दुकान भी थी और इलाके के लोग उन्हें जानते हैं, वो दहशतगर्द नहीं थे, उन्हें बेगुनाह मारा गया है। और यतीम है बेचारा, बेचारा उसका प्यो था कोई नहीं, वालदा उसकी बेचारी मजदूर है, वो हर बंदा हर बच्चा जानता मल्ले का कि वह कदों तो रह गए थे रहना अपना जाती घर है उन्होंने या दूसरी फैमिली जी मैर करियाना स्टोर वाले इन्होंने तकरीबन 30-35 साल तो इतने स्टोर बनाया ना ताजर ने हर बंदा जानता हर बच्चा जानता हर जगह से उन्होंने तलकात ने कोई बंदा ये नहीं कह सकता कि दहशतगर्द ने। शरीफ आदमी अपनी शादी से जा रहे हैं बच्चों नाल लैके उन्होंने फायरिंग करके दे के आ जाता कि दहशतगर्द ने दहशतगर्द हो सकते ने शरीफ आदमी दहशतगर्द है तो ये पब्लिक ऐसे निकलती है ये सब जानने वाले उनके पास सौदा लेने आए थे महल्ले में एक दूसरे के साथ जाना आना था बहुत ही और वो जो बच्चा जो ड्राइवर जिसको जिस निशान को मार दिया गया है उसकी वालदा मजदूर है। साहिवाल में एक मशकूक मुकाबले में मारे जाने वाले अफराद के जो मोहल्ले के लोग हैं उनकी गुफ्तगू आपने मुलाहजा की। आज एक मशकूक पुलिस मुकाबले में खातून और बच्ची समेत 4 अफराद जान बहक हुए हैं जबकि इस वाके में कुछ बच्चे जख्मी भी हुए हैं जो इस गाड़ी में सवार थे। इस खानदान के मुतालिक बताया जा रहा है जिसका ताल्लुक लाहौर से है कि शादी के लिए बुरेवाला जा रहा था जब साहिवाल में टोल प्लाजा पर इसे फायरिंग का निशाना बनाया गया है। जान बहक होने वाले खलील की वालिदा सदमे से लाहौर में दम तोड़ गई हैं। एनी शाहिदीन का यह कहना है कि गाड़ी में जो मौजूद अफराद थे उनके पास ना तो कोई असलहा था और ना ही जब यह कार्रवाई हुई उन्होंने किसी भी किस्म की मजाहमत की हो, जबकि सीटीडी का दावा यह है कि गाड़ी को रोका तो गाड़ी में सवार अफराद ने फायरिंग कर दी। खुद कुछ जैकेट्स और बारूदी मवाद बरामद हुआ है जबकि मुबैना तौर पर 3 दहशतगर्द फरार हो गए हैं। इस मामले पर वजीर आजम इमरान खान ने नोटिस ले लिया है, आईजी पंजाब से रिपोर्ट भी तलब कर ली गई है। तहकीकात के लिए डीआईजी जुल्फिकार हमीद की सरबराही में जेआईटी बना दी गई। फवाद चौधरी का इस मामले पर बात करते हुए कहना था कि बज़ाहिर लग रहा है मुबैना दहशतगर्दों ने इंसानी ढाल इस्तेमाल की, जबकि वज़ीर आला पंजाब ने सहाफियों के सवाल पर रद्दे अमल से गुरेज किया। Hi, it's Sayyeda Shinaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.